बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पावर एंड पुअर विद राजा जुल्फ़कार अली। जैसा कि आप जानते हैं, मैं दुनिया को दिखाता हूँ पाकिस्तान, और पाकिस्तान को दुनिया। हमेशा कोशिश करते हैं कि मसनूई की बजाय हकीकी, असली, कुदरती जो माहौल है और जो हालात हैं और जो वाक़यात हैं और जो मालूमात हैं और जो इत्तलात हैं, वो आपको दिखाने की, बताने की, समझाने की कोशिश करें। उसमें ये अपनी अपनी कैटेगरी आती है बच्चे, समझाने वाली अलग और बताने वाली अलग, सुनाने वाली अलग और दिखाने वाली अलग। वक्त घूमता है तो पता नहीं चलता। आजकल शहबाज गिल जो है, आपको पता है, जो उसकी ज़बान साजी थी, पीटीआई का जो मंशूर है उस पर पूरी उतरती है। बदतमीज़ी, गाली, फैसलाबाद की जुगतें और फिर अजीब अजीब बातें जो इंतहाई नीचे, थर्ड क्लास, घटिया लेवल की होती हैं, वो करते थे। और बदकिस्मती से फिर कहते हैं, अच्छा, वो पाकिस्तानियों का क्या दूसरा रूप दिखाने की कोशिश करते हैं कि गुजरे हैं अमेरिका में, बातें अमेरिका की वहाँ जी पढ़ाते रहे हैं, ये करते रहे हैं, वो करते रहे हैं। एक मेरी खैर उनसे मुलाकात हुई, उस मुलाकात में बड़ी गड़बड़ी हो गई, लेकिन उस वक़्त अंदाज़ा हो गया था कि ये बहुत बड़े फ्राडी हैं, नौसरबाज हैं। और ये जो अक्सर पाकिस्तान से बाहर लोग अच्छे भी होते हैं, लेकिन जो पाकिस्तान से बाहर लोग होते हैं वो उतनी पढ़ी लिखी साजिशें भी करते हैं, वहाँ भी धोखे, कार्ड मारना, फ्रॉड करना, टैक्स में चोरी, मुलाजमों को, मज़दूरों को तनख्वाहें ना देना, बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं। और फिर यूरोप के बारे में ये भी मशहूर है, और अमेरिका के बारे में या बाहर के बारे में, परदेश की किसी के साथ कोई दोस्ती नहीं होती। अक्सरियत लोग मतलब परस्त है। लेकिन उसके साथ ये भी हकीकत है, हम लोग भी सारी उम्र बाहर गुजारी है, हम भी ऑफिसर्स हैं, तो यहाँ पे अच्छे हैं, वहाँ पे बुरे हैं। लेकिन यहाँ की निस्बत वहाँ पर इत्मीनान कम है, बेतबारी ज़्यादा है, और लोग धोखा भी ज़्यादा देते हैं, इसमें भी कोई शक नहीं। तो ऑफिसर्स के वाले से ये बात है। फिर यहाँ पे एक ऑफिसर्स तंजीम बनी, फिर वो जिस तरह टूटी, फिर नाकाम हुई, लेकिन कमाने वालों ने उसमें भी करोड़ों कमाए, और उसके पीछे इनका हाथ था। खैर वो तो एक और बात थी, लेकिन तारीख़ का हिस्सा है। तारीख़ में जो चीज़ें होती हैं, अच्छी होती हैं तो उनको हम अच्छा बयान करते हैं, बुरी होती हैं तो बुरा बयान करते हैं। और इसी तरह आपने देखा होगा कि वहाँ कल वो वक़्त आ गए कि फवाद चौधरी और असद उमर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, साथ ये थे शहबाज गिल भी। अब थोड़ी थोड़ी दाढ़ी मुझे इन्होंने लातीनी अमेरिकन वो स्टाइल के लगते हैं रखी हुई हैं। चलें, वो मैं स्टाइल कह रहा हूँ, ये नहीं, ये किसको बुराई के किसी का नहीं कह रहे। लेकिन जब किसी फिल्म में, ड्रामे में कास्ट करते हैं तो रोल के हिसाब से जिस तरह कास्ट किया जाता है, तो चेहरे का, फेस का मेकअप, गेटअप चेंज किया जाता है। खैर, जब शहबाज गिल ने बात करनी चाहिए तो वो पतली गली से निकल लिए, वहाँ से हट गए और चले गए। अभी कुछ महीने पहले देखें तो चीफ ऑफ स्टाफ, अच्छा, बड़ा अजीब सा ये इन्होंने ओहदा भी रखा, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ज्वाइंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ये वो, और चीफ ऑफ स्टाफ किसके? इमरान खान के। पीटीआई के भी नहीं, इमरान खान के, उसके घर के, यानी बनी गाला। फिर ज़मान पर फिर ये पकड़े जाते हैं, इनके साथ जो होता है, अच्छा है, बुरा है, वो आपके सामने है। लेकिन जो भी गैर कानूनी, गैर इंसानी, ह्यूमन राइट्स के हकूक़ के ख़िलाफ़ हुआ है, जो गलत है वो तो खैर गलत है। लेकिन उसके बाद इनकी जगह शिबली फराज चीफ ऑफ स्टाफ बन गए, यानी वो ओहदा बरकरार रखा गया है, नाम भी इंग्लिश में चीफ ऑफ स्टाफ। तो अच्छा, ये जो गिरफ्तारियों का क्लब है, इसमें वैसे फवाद चौधरी तो दाखिल हो चुके हैं, इंटरव्यू उनकी है ही, क्योंकि अभी वो ताज़ा आए हैं। लेकिन इनका ज़्यादा काम था, ज़्यादा मसला था शहबाज गिल का। तो आखिर वजह क्या है? इन पर इतबार क्यों नहीं रहा, इन पर डाउट क्यों नहीं रहा? क्या इमरान खान को और पीटीआई को वो इससे मुतनफ़र हो चुके हैं, मुनरफ़ हो चुके हैं? अपनी ज़रूरत के लिए, सियासत के लिए तकरीरों में नाम तो इस्तेमाल करते हैं कि इस पर तशद्दुद हुआ है और न जाने क्या कुछ हुआ है, लेकिन इसको अपने पास नहीं आने दे रहे, अपने आप से दूर रख रहे हैं, इससे खुश नहीं है। इसकी क्या वजूहात है? क्या वो ये समझते हैं कि इनके ख़िलाफ़ मवाद शहबाज गिल ने दिया है और उस वजह से फिर वो बाहर आया है? या इनके पास फिर पक्की रिपोर्ट यही होगी ना कि शहबाज गिल जो है उससे मालूमात ली गई हैं, उसने तहरीक इंसाफ इमरान खान के
خلاف جو ان کی مطلب پارٹی کی کوئی پالیسی تھی وہ چیزیں بتائی ہیں. مطلب اس طرح کی بے شمار چیزیں پھر ہو سکتی ہیں نا کہ آج وہ دن ہے، آج وہ حالات ہیں، آج وہ پوزیشن ہے کہ وہ نہ تو بنی گالا اس طرح انٹر ہو سکتے ہیں اور نہ اس طرح زمان پار کے جا سکتے ہیں. عمران خان کے ساتھ جو کل ان کی قریبیاں تھی، رفاقتیں تھی، آج وہ دوریاں ہیں. آج ان کا ایک دوسرے سے ملنا پہلے کی نسبت مشکل ہے. تو مطلب تنہا نظر آتے ہیں. سیاست میں ویسے تو کوئی پتہ نہیں چلتا، لیکن اچھا میں اس کے ساتھ یہ بھی بتا دوں کہ شہباز گل کا عمران خان صاحب کی وجہ تھی، ویسے کوئی قد کاٹ اس طرح کا تو نہیں ہے نا. دیکھیں فواد چودھری جو ہیں وہ تو چلے ان کے پاس اب ایک حلقہ ہے، الیکشن لڑتے ہیں، MNA رہے ہیں. اور عمران خان ہوتے تو اسد عمر اسلام آباد سے کیسے جیت سکتے تھے؟ 2 دفعہ MNA بنے. ویسے تو وہ کراچی کے رہنے والے ہیں، جنرل عمر کے بیٹے ہیں، تو ان کے پیچھے بھی اور ہی چیزیں ہیں جو پاکستان میں ضروری ہوتی ہیں بڑے بڑے عہدوں پر، رتبوں پر فائز ہونے کے لیے. تو یہاں پر بھی یہ کچھ ہی ہوا. لیکن ان کا اچھا جب یہاں پر آئے نا منڈی میں آپ کو منڈی بہاؤالدین پھالیہ میں آئے تو بتایا، تو اس وقت بلدیاتی الیکشن کا شور شرابہ تھا. PTI عروج پر تھی، کرپشن عروج پر تھی، انتقامی سیاست عروج پر تھی، اور حکومت میں ہوتے ہوئے بھی ان کی بدتمیزیاں اور گالیاں بھی عروج پر تھی. خیر وہ تو عروج پر ہی رہتی ہیں. تو انہوں نے کہا آفیسرز کو، مطلب تحریک انصاف سے بھی اوپر چلے گئے کہ آپ صاحب اکٹھے ہوں اور آفیسرز کے نام پہ الیکشن لڑے. مطلب ایک پارٹی میں ہوتے ہوئے ان کی اس کا مطلب ہے پارٹی میں ہوتے ہوئے بھی ایک اور سوچ تھی. اور میں نے اس وقت پروگرام کیا، اس وقت دوستوں کو بتایا اور بعد میں بھی لکھتے رہے کہ یہ اپنے کسی ذاتی مقصد میں ہے، ذاتی مشن میں ہے. ہوتے باقی بھی ہیں، عام لوگوں کو، عوام کو یہ تو پتہ نہیں چلتا. اور میں کیونکہ عام لوگوں میں سے ہوں، عوام میں سے ہوں، تو میں بتاتا رہتا ہوں. اور میں نے اپنے آپ کو اس قابل کیا ہے کہ میری بات کا وقتی اثر ہو نہ ہو، کوئی اچھا سمجھے برا سمجھے، خاص کر وہ لوگ جن کے فائدے کے لیے میں بات کرتا ہوں وہ اس وقت مانتے نہیں ہیں یا میں کافی لوگوں کو زہر لگ رہا ہوتا ہوں. لیکن میں نے پھر بھی وہ بات، میں نے یہی فیصلہ کیا کہ میں اس پر قائم رہوں گا، اپنے اس مشن میں لگا رہوں گا، اپنی یہ منزل جو ہے اس کا سفر جاری رکھوں گا، کبھی رکوں گا نہیں. جب تک ہوں بتاتا رہوں گا، کہتا رہوں گا، بولتا رہوں گا، لکھتا رہوں گا کہ آپ جن کے نعرے لگاتے ہیں، آپ جن پر مرتے ہیں، آپ ان کی خوراک ہیں، آپ ان کی غذا ہیں، آپ ان کا ایندھن ہے، وہ آپ ان کے ٹیشو ہیں، وہ آپ کو استعمال کرتے ہیں. تو یہ سلسلہ تو چلتا رہے گا. لیکن ہمارے لوگ بھی تو ایسے لوگوں کو ہی مانتے ہیں. برکیف وہ ان کا کام، یہ ہمارا کام. تو شہباز گل صاحب جناب جو ہیں ان کے یہ پرابلم ہے اور کافی مایوس بھی ہیں، لیکن چلو لگے ہوئے ہیں، آگے دیکھتے ہیں. اچھا اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتاؤں کہ آج جو تازہ کچھ خبریں کہ 15 فروری کو استناع کی درخواست تھی عمران خان صاحب کی کہ مطلب عمران خان کے عدالت میں وہ پیشی پر نہ آئے، وہ مسترد ہوئی ہے. تو الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ ہم فرد جرم عائد کر دیں گے اگر آپ 15 کو نہ آئے تو. اس پہ آپ دیکھتے ہیں جی کیا ہوتا ہے. اور پاکستان کی اسی طرح اور بے شمار خبریں ہیں. ترکی میں 20,000 سے بھی زیادہ وہ لگ رہا تھا مواد جو ہیں ہو چکی ہیں، اور شام میں اللہ تعالیٰ رحم کرے زلزلہ آیا تھا. اور پاکستان میں ایک آخر میں بات ضرور کہوں گا، ہم بے شک ایک دوسرے پہ بلیم کرتے رہے اور کرتے بھی رہیں گے، لیکن نیچے سے لگ کر اوپر تک، مجھ سے لے کر آپ تک ہم سب میں گڑبڑ ہے. ہم اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کر پا رہے. ہمیں اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے. جب تک ہم اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کریں گے مسئلہ حل نہیں ہوگا. تو آخر میں ہمیشہ پھر وہی کوشش، ہمیں اپنے آپ کو ٹھیک کرنا چاہیے. اب تک کے لیے اتنے ہی کافی. پاور اینڈ پور ود راز الافکار علی. اللہ حافظ.